बुरश उठाए तो ये समझ ले कि वो अपने चेहरे की कमी पूरी कर रही है, वो कंप्लीट हुस्न वाली नहीं है। और ये सिर्फ मेकअप इस्लाम में इतना था कि जब मर्द को खुश करने के लिए औरत मेकअप करे। आला हजरत फरमाते हैं कि जब औरत अपने मर्द के लिए मेकअप करती है और अगर मर्द उसे देख के खुश हो जाए तो अल्लाह एक सदके का सवाब अता फरमा देता है। और अगर यही औरत बदतमीज बेशरम बाजारों में निकले, सड़कों पे निकले, तो फिर इस पर लानत है, लानत है, फिर इस पर लानत है। हजरत अली फरमाते हैं फातिमा ने मुस्कुरा के, इसका मतलब अपनी बेटियों को ये समझाना, अपनी बहनों को, अपनी बेटियों को, मेरा सुन लेना, ये किसको समझाना है? बीवी से नहीं, बहनों से। और अपनी बेटियों से ये कहना कि ये मेरी बेटियों, सबसे बड़ा जहेज नबी की बेटी की सुन्नत है। जब शौहर घर में आए मुस्कुरा के सलाम कर देना, मेरा दामन पकड़ लो, अगर वो घर बर्बाद हो जाए उस घर को आबाद होने से कोई नहीं बचा सकता जहां दिन रात फातिमा की सुन्नत अदा होगी। जब शौहर आए तो मुस्कुरा के, जल्दी बोलो मुस्कुरा के, इधर बोलो मुस्कुरा के, मुस्कुरा के सलाम कर दें। हजरत अली कहते हैं मुस्कुरा के सलाम किया, मैं अंदर गया, मैंने कहा फातिमा मुझे कुछ भूख लगी है, सफर से हूं। तो कहते हैं मुझे पानी पेश कर दिया। कहते पानी, मैंने कहा प्यास नहीं, मगर पी लिया पानी, प्यास नहीं लगी थी, भूख लगी है। कहते मैं अंदर चली गई, मैंने कहा खाना लाए, नहीं आई। जरा गौर करें, धड़कने रोक के सुने, खाना लाए, नहीं आई। फिर मैंने आवाज दी खाना लाए, तो नहीं आई। मैंने जब जोर से आवाज दी तो अंदर से रोने की आवाज आई। मैं अंदर गया तो दोनों आलम के मालिक को मुख्तार की बेटी बैठी भी रो रही। मैंने क्या हुआ फातिमा, क्यों रोती हैं? कह लगी अपने शौहर को खाना नहीं दे पाई हूं, आप सफर से आए हैं। कहा क्यों? कि जब आप घर से गए थे तो कई दिन का फाका था, आप घर में आए हैं तो कई दिन से फाका है। ये नहीं कहा रख के चले गए थे क्या? ये कहा कि आपको न देने का अफसोस है खाना। तो कहा आपने मुझे बताया नहीं? कि मेरे अब्बा ने जो मुझे रुखसत किया था तो कहा था फातिमा अली से वो मत मांगना जो उनके पास मौजूद ना हो। हजरत अली कहते हैं मैं खड़ा था, बैठ गया, बैठ के रोने लगा। फातिमा तो दिल के हाल जानती है, मेरे पास कुछ नहीं था। मगर फिर उन्होंने रोना शुरू किया तो मैंने कहा आप क्यों रोती? कह लगी आप तो चले गए थे मगर मेरे अब्बा के घर में 16 दिन से चूल्हा नहीं जला। कहते हैं अली बच्चे भूखे हैं, मगर मैंने जब हुजूर का नाम सुना तो फिर मैं तड़प गया। मदीने के बाग में गया, एक यहूदी के, मैंने कहा अली से कोई काम ले लो। उसने कहा एक खजूर दूंगा, एक डोल निकालो। हजरत अली कहते हैं मैंने 3 डोल निकाले, थक के बैठ गया, फिर हुजूर याद आ गए। कहते फिर मैंने डोले निकाली, कहते 17 डोल निकाले, पूरे पसीने में भीग गया। शाम हो गई, खजूरें हाथ में ली, खुद भूखा था, सफर से लौटा था, मगर चक्के भी नहीं देखी। हुजूर की बारगाह में गया, हुजूर अली नजराना पेश कर रहा है, इन नजर ले लीजिए। हुजूर ने देखा, कहा अली तेरे बच्चे भूखे हैं, तेरी फातिमा, तेरा हसन, तेरा हुसैन भूखा है, उसको नहीं दे के आए? मैंने कहा या रसूल अल्लाह, अली हसन से ज्यादा, अली हुसैन से ज्यादा और फातिमा से ज्यादा आपसे मोहब्बत करता है या रसूल अल्लाह। हुजूर ने दोनों हाथ उठाए और दुआ की, अल्लाह मैं अपने अली से राजी हूं, तू भी मेरे अली से राजी हो जा, मैं अपने अली से राजी हूं। हुजूर फिर बोले चल तेरे घर जाके खाएंगे। हजरत अली कहते जब मेरे घर हुजूर गए तो हसन लेटे थे, भूख की वजह से हुजूर ने उठाया हसन को, खजूर की गुट्ठी निकाल के जब खजूर मुंह में दी, हसन ने नाना को देखा रोने लगे, हुसैन ने देखा रोने लगे, दोनों बच्चों को प्यार किया। सैयदा जब रोई तो फरमाया मेरी बेटी ये दुनिया आले मोहम्मद के लायक नहीं है, मताउन दुनिया कलील, मेरी बेटी हमारे लिए आखिरत है, क्या तू इसको मत पसंद नहीं करती? तू जन्नती औरतों की सरदारा है। हमने किस पैगंबर को बुलाया है, किस नबी को बुलाया है, किस रसूल को बुलाया है, आखिर हम किसको बुला बैठे हैं? जरा गौर तो करें आप। मेरी अम्मी आयशा फरमाती जब हुजूर के पेट में पत्थर बनते थे ना तो दोनों हाथ उठा के दुआ करते थे, अल्लाह मेरी उम्मत कभी भूखी ना मरे, मेरी उम्मत कभी भूखी ना मरे। याद रखना हुजूर की मोहब्बत सब कुछ है, जाने ईमान सरकार की मोहब्बत है। तुम्हारे पास फेसबुक के लिए वक्त है, 2-2 घंटे चला लेते हो, तुमसे 10 मरतबा दुरूद नहीं पढ़ा जाता। तुम्हारे पास सब कुछ है, अरे कल मरोगे, बोलो कब्र में हुजूर को क्या मुंह दिखाओगे? हुजूर जब जलवा
फरमा होंगे हुजूर ने पूछ लिया तेरे पास तो इंस्टाग्राम के लिए वक्त था, मगर मेरा कुरान तो तूने नहीं पढ़ा जो मैंने तुझको दिया था। उस कुरान पे तो आज उस कुरान को तो भुला बैठे हैं, उस पैगंबर की लाई हुई चीजों को तो भुला बैठे हैं। हाय अफसोस मुसलमानों पर। अल्लाह अकबर। मौला अली कहते हैं मैं तीसरे दिन गया और तीसरे दिन के रोजे से मेरे बच्चे मेरी बीबी मैं बड़ी मुश्किल से कम आया। फरमाते शाम के वक्त में मैंने खाना तैयार किया, फातिमा ने खाना तैयार किया, चक्की चलाई, 3 दिन की भूखी बेटी नबी की बेटी ने और 3 दिन की रोजदार ने खाना बनाया। जब खाना बन के तैयार हो गया आवाज आने वाली थी, अजान की आवाज आ जाए, मगर अजान की आवाज आने से पहले एक आवाज आई, मैं एक गैर मुस्लिम हूं और एक असीर हूं, मैं एक कैदी हूं, मेरे घर मैंने खाया कुछ नहीं, मैं बड़ा भूखा हूं, मुझे किसी ने कुछ नहीं दिया, मगर चौराहे पे किसी ने बताया है जिसे कहीं कुछ नहीं मिलता उसे जाके जाओ तो वो नबी की बेटी के घर से खाली हाथ नहीं जाता। क्या आप एक गैर मुस्लिम को कुछ दे सकती है भूखे को? नबी की बेटी ने खाना उठा के दे दिया। हसन के आगे का खाना, अली के आगे का खाना खुद न खाते हैं, भूखों को खिला देते हैं। कैसे साबिर है मोहम्मद के घराने वाले। आज ये तीसरा दिन है अहले बैत पर। अरे तुम भी तो खाना खाते हो, हम भी तो खाना खाते हैं, आप भी तो खाना खाते हो। मेरे भाइयों जरा गौर तो करो आप कि अली जब अजान के बाद मस्जिद में गए, दोनों बच्चे भूख से कांपते थे, दोनों बच्चे पीले होते थे। अली को जब नबी ने देखा, दोनों बच्चों को प्यार किया, अपने नवासों को, और मेरे आका ने फरमाया अली तेरी इस अमल को, तेरी बीबी के अमल को अल्लाह ने कबूल किया है। अल्लाह ने जिब्राइल को भेजा है और फरमाया वो यतईमुना क़ामा अला हुब्बिही मिस्कीना व यतीमा व असीरा। जरा गौर तो करें आप, ये रोजे 3 दिन के थे। मैंने अर्ज किया सैयदा रोजे 4 दिन के क्यों नहीं है, रोजे ये 3 दिन के क्यों हैं, ये 2 दिन के क्यों नहीं रखे गए? तो मदीने से आवाज आई, ये यजीद के लिए जवाब था मदीने से कि तू मेरे हुसैन को 3 दिन भूखा प्यासा रखेगा तो ये घबराएगा नहीं, क्योंकि इसकी मां ने घर में मदीने में इसकी तरबियत और इसकी प्रैक्टिस करा के भेजा। हुसैन बनते नहीं खुदा, जल्दी बोलो खुदा। अली, अशरफ अली थानवी ने भी लिखा है, इस वजह से कह रहा हूं हमारे उलमा ने भी लिखा है कि मौला अली घोड़े पर बैठते बैठते एक कुरान पूरा कर लेते। घोड़े पर बैठते बैठते, समझ में आया? जो समझ में आया वो करामत नहीं होती। नहीं समझ में आई ना? बैठते बैठते एक कुरान पूरा। आपने पहले रकाब पर पाँव रखा, सीन पर बैठने से पहले कुरान। कहते हैं मेरी शादी हुई फातिमा से, जब वो घर में आई चक्की चला रही थी, मैंने कहा सैयदा मैं कुरान ऐसा पढ़ता हूं आपके अब्बा की बरकत, एक पाँव रखता हूं रकाब पर, घोड़े पे बैठने से पहले कुरान पूरा। आप कैसे कुरान पढ़ती हैं? फरमाया मेरे सरताज अपने अब्बा की बरकत से फातिमा चक्की चलाती है और उसके बाद अपने चक्की के पाट को घुमाती है। एक राउंड पूरा नहीं होता कि फातिमा का कुरान पूरा हो जाता है। अरे जब बाप ऐसा कुरान पढ़े और माँ ऐसा कुरान पढ़े तो बेटा अगर नेज़े पे चढ़ के कुरान पढ़े तो हैरत की बात क्या है? एक आशिक़ रसूल के चहल्लुम की बात याद भाई के दादा मुझे बताया, हालांकि बताते ही किसी को बताते नहीं, उन्होंने मुझे बताया कि मैंने 2 बार हुजूर का दीदार किया। कितनी बार बोलो? 2 बार हुजूर का दीदार किया। ये सब उनकी दुआएं हैं, बुजुर्गों की दुआएं लिया। बुजुर्गों की दुआएं कभी खाली, इधर देखो खाली, जल्दी बोलो खाली। अब आते हैं इमाम हसन हुसैन पर, जरा जोर से बोलो सुभान अल्लाह। अफजल है कुल जहां में घराना, बोलो तो सही जरा, बोलो तो सही जरा यार, बोलो। अफजल है कुल जहां में घराना, अफजल है कुल जहां में घराना हुसैन का, अरे नबियों का ताजदार है नाना, नाना। हर नबी, उलमा लिखते हैं हर नबी सबसे खूबसूरत अपने जमाने उसकी आवाज सबसे खूबसूरत। ये मौजूदा नबी का होता है, उसकी आवाज जल्दी बोलो सबसे खूबसूरत।
اب یوں کہو کہ اسماعیل کے زمانے میں اسماعیل سے زیادہ کوئی خوبصورت نہیں؟ بولو نہیں. ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں ان سے زیادہ کوئی خوبصورت، ان سے زیادہ کوئی خوبصورت نہیں ہے. یوں کہو کہ موسیٰ جدھر سے نکل جائے دن نکل آئے، موسیٰ جدھر سے گزرے جو اللہ کا کلام کرے کہ چہرے کا حال کیا ہو؟ اللہ کا ذکر کرنے والے کا چہرہ تمتما جاتا ہے، تو جو اللہ سے کلام کرتا ہو اس موسیٰ کا حال کیا ہو؟ موسیٰ کا چہرہ ایسا ہے جو دیکھ کے دیکھتا رہ جائے. موسیٰ کا چہرہ اتنا حسین ہے، ذرا دیکھیں آپ. ابراہیم کے زمانے میں ابراہیم کے چہرے کا کوئی جواب نہیں، نہ ان کی ناک کا جواب، نہ ان کے ہونٹوں کا جواب، نہ ان کی آنکھوں کا جواب، نہ ان کی پیشانی کا جواب. نہ الیاس کے زمانے میں ان کی آواز کا کوئی جواب، نہ داؤد کے زمانے میں ان کی آواز کا کوئی جواب، نہ ان کے چہرے کا کوئی جواب. نہ سلیمان علیہ السلام کے زمانے میں ان کا کوئی جواب، نہ ان کی آواز کا کوئی جواب، نہ ان کی خوبصورتی کا کوئی جواب. یوسف علیہ السلام کے چہرے کے مقابلے کا چہرے کا حال یہ تھا کہ جو ایک مرتبہ دیکھے دیکھتا رہ جائے اور عورتیں اپنی انگلیاں کاٹ لیں. یہ حسن یوسف ہے. مگر آئیے اب معراج کی شب چلتے ہیں. سارے نبی جمع ہیں. کہاں پر جمع ہیں؟ سارے نبی جمع ہیں، اور وہ سارے نبی جمع ہیں بیت المقدس میں. اب نبیوں کا امام گیا ہے، حالانکہ حضرت یوسف کی پیشانی کا کوئی جواب نہیں، مگر بریلی کا امام پکار اٹھا جس کے ماتھے شفاعت کا سہرا رہا، اس جبین سعادت پہ لاکھ. چہرہ مصطفیٰ کا کوئی جواب. حضور فرماتے ہیں یوسف کا حسن ملی ہے. زور سے بولو سبحان اللہ، زور سے بولو. یوسف کے حسن میں حسن صباحت ہے، اور میرے حسن میں حسن ملاحت ہے. حسن صباحت وہ ہے خوبصورت تو ہو مگر نظر نہ ٹھہرے. یہ یوسف کا حسن ہے کہ جس پہ نظر جائے تو نظر ٹھہرے نا. اور وہ حضور کا حسن ہے ایک بار دیکھ لے تو نظر ہٹے نا. زور سے بولو. حضرت علی کہتے ہیں حضور کے زمانے میں ہمیں قندیل کی ضرورت نہیں تھی. حضور جاتے تھے تو راستے میں نظر آ جاتے تھے. کیا مہکتے ہیں مہکنے والے، بو پہ چلتے ہیں پھٹکنے والے. کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ. زور سے بولو جلدی. کیا خبر کتنے تارے کھلے اور چھپ گئے. پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا، پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا. وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نفس. یہی پھول فخار سے دور ہے، یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں. وہ جدھر سے گزرے وہ جدھر دیکھیں امنا کے لال کا کوئی جواب نہیں. میری ماں عائشہ کہتی ہیں جن عورتوں نے یوسف کو دیکھا اگر وہ مصطفیٰ کو دیکھتی تو انگلیاں نہ کاٹتی، سر کاٹ دیتی. مگر میرا امام آتا ہے، اور جب میدان میں آیا میرا امام اور کہا اردو میں ایک شعر، تو میں کہتا ہوں کہ صنعت تضاد میں کوئی ایسا شعر اردو میں کہہ کے دکھائے میں اس کے بچوں کا غلام ہو جاؤں. یہ شعر جو میں پڑھ رہا ہوں دعوے کے ساتھ، میرا امام کہتا ہے اس نے یوسف پہ کٹی مصر میں انگشت زنا، سر کٹاتے ہیں تیرے نام پہ مردان عرب. ایک طرف یوسف ہے، ایک طرف مصطفیٰ ہے، ایک طرف مدینہ ہے، ایک طرف مصر ہے، ایک طرف عورتیں ہیں، ایک طرف مرد ہے، ایک طرف عورتوں کی انگلیاں ہیں، ایک طرف سر ہے، ایک طرف انگلیاں کٹ گئی پھر بھی ایمان نہیں لائے، ایک طرف ایمان پہلے لا رہے ہیں سر بعد میں کٹا رہے ہیں، اور ایک طرف کا حال یہ ہے کہ 50-25 انگلیاں کٹ کے ختم، مگر ایک طرف تسلسل برقرار ہے. امام حسین سے لے کے غازی ممتاز حسین قادری تک سر کٹاتے ہیں تیرے نام پہ مردانے. کٹاتے ہیں، یہاں پر سنیے، سر کٹاتے ہیں تیرے نام پر. توجہ کرو، مجھے قسم ہے مدینے کی گلی گلی کی جو بات آپ بیان کرنے کا، زور سے بولو سبحان اللہ، زور سے بولو. اور میں حضور کے روضے سے باہر نکل رہا ہوں، یہ دماغ میں میرے بات آئی ہے، زور سے بولو سبحان اللہ. جو بات بیان کرو سنو. مجھے مدینے کی گلیوں کی قسم کھا کے کہتا ہوں کہ یمن کا ایک وفد آیا اور یمن کے کچھ لوگ ایمان لائے. حضور کا وصال ہو چکا تھا، سرکار پردہ کر چکے تھے. وہ مدینے کی گلیوں میں کہتے تھے ہمیں یہ تو بتاؤ حضور کیسے تھے، ان کی ناک کیسی تھی، ان کے ہونٹ کیسے تھے، ان کی مسکراہٹ کیسی تھی، کوئی تو بتاؤ. صحابہ کہتے تھے، روتے تھے ان کی باتیں سن کے ہمارا دل غمگین ہے. حضور کی بات کرتے تھے، وہ کہتے تھے بتاؤ نبی
نبی کیسے ہیں؟ کسی صحابی نے سب نے کہا جاؤ علی کے گھر چلے جاؤ. جب مولا علی کے گھر گئے اور انہوں نے پوچھا بتاؤ نبی کیسے تھے؟ علی نے فرمایا حسن باہر آؤ، حسین باہر آؤ. دونوں بچے باہر آئے. فرمایا دیکھ لو ایسے تھے جیسے میرے بچے ہیں، ایسے تھے. میرا امام بریلی سے بولا معدوم نہ تھا، سایہ شاہ ثقلین اس نور کی جلوہ گاہ تھی. ذات حسنین تمثیل نے اس نور کے دو حصے کر دیے، آدھے سے بنے حسن، آدھے سے حسین. زور سے تو بولو. آدھے سے بنے حسن، آدھے سے حسین. کربلا میں آپ اس سب کا تصور، کربلا بنانے میں تصور کربلا کو کربلا کا لگ رہا ہے. کتنے لوگ لگ رہا ہے دونوں ہاتھ میں بولو یا رسول. حضرت امام حسین کربلا کے میدان کی طرف جا رہے ہیں. 22,000 کا لشکر ہے. وہ بھی یزید نے آرمی بھیجی. آرمی 72 لوگوں کے خلاف. کسی لوگوں کے خلاف بولے. کسی نے کہا اے موہن داس کرمچند گاندھی سابرمتی والوں نہیں جا رہے ہو ان کے خلاف. یہ ڈنڈا لے کے جا رہے ہو، یہ چرخا لے کے جا رہے ہو، یہ کپڑے لے کے جا رہے ہو. کچھ ہے تمہارے پاس؟ برٹش امپائر سے ٹکراؤ گے. کیسے ٹکراؤ گے؟ تو گاندھی نے کہا میری بھی ہمت نہیں ہوتی تھی. پھر جب سے میں نے کربلا کو پڑھا ہے اور کربلا کو سمجھا ہے تو میں جا رہا ہوں. کہا کیوں؟ اس وجہ سے کہ جنہوں نے 22,000 کا لشکر جمع کیا تھا ان کا نام و نشان مٹ گیا اور 72 کے قبضے اب بھی کربلا کے اندر موجود ہیں.